भारत को ऐसी शिकस्त दी जो वो उम्र भर याद रखेगा। दुश्मन से 1971 की जंग का बदला ले लिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का क्वेटा में बलूचिस्तान ग्रैंड जिरगे से खिताब। कहा, ये एक मुख्तसर तरीन मगर इंतहाई खतरनाक जंग थी। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की दलेराना क़यादत में दुश्मन को शिकस्त हुई। मुखालिफिन सहम गए। दोस्तों का हौसला आसमानों से बातें कर रहा है। दहशतगर्द अनासर तरक्की के अमल को रोकना चाहते हैं। मुट्ठी भर अनासर को शिकस्त देंगे। ग्रैंड जिरगे में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की भी शिरकत। भारत आबी मुआहिदा मुअत्तल नहीं कर सकता, पानी को हथियार नहीं बनाने देंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मोदी पर वाज़ेह कर दिया। वज़ीर आज़म का कमांड एंड स्टाफ कॉलेज क्वेटा में खिताब। कहा, भारतीय जारियत के जवाब में बाजी ही पलट दी। एयरफोर्स ने तारीखी कारनामा अंजाम दिया। एयरफोर्स ने दुश्मन के साथ हाई वैल्यू टारगेट को निशाना बनाया। मैदान जंग और सिफारती महाज पर शिकस्त दी। आइंदा भी मुंह तोड़ जवाब देंगे। वज़ीर आज़म का करप्शन पर जीरो टॉलरेंस का ऐलान। भारतीय फौज ने पहली बार तैयारे गिरने का एतराफ़ कर लिया। भारतीय चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जनरल अनिल चौहान का दौरान इंटरव्यू एतराफ़। तबाहशुदा तैयारों की तादाद बताने से गुरेज। कहा, यह अहम नहीं कितने तैयारे गिरे, अहम यह है कि तैयारे क्यों गिरे। गलती का पता लगाया और उसे ठीक किया। जनरल अनिल चौहान ने कहा कि पाक भारत तनाज़ा एटमी जंग के करीब नहीं आया। राब्ता चैनल्स बहाल थे। रिवायती और एटमी तसादुम में बड़ा फासला है। अरशद नदीम के जोरे बाजू का जवाब नहीं। फख्र पाकिस्तान ओलंपिक्स के बाद एशियन चैंपियन भी बन गए। अरशद नदीम ने फिर कौम का मान बढ़ाया, सीने पर तमगा सजाया। एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीत लिया। जनूबी कोरिया में सब हिलाली परचम बुलंद कर दिया। फाइनल में 86.4 मीटर की थ्रो करके सबको पीछे छोड़ा। अरशद नदीम ने शानदार कामयाबी पर सजदा शुक्र अदा किया। भारत ने दूसरी, जापान ने तीसरी और श्रीलंका ने चौथी पोजीशन हासिल की। एशियन एथलेटिक्स की तारीख में 1973 के बाद पाकिस्तान का पहला गोल्ड मेडल है। भंगड़े, मुबारकबादें और मिठाइयाँ। अरशद नदीम की फतह पर मुल्क भर में जश्न। कौमी हीरो के आबाई गांव में मेले का समा। अहले खाना, रिश्तेदार, दोस्त, अहबाब सब खुश। अरशद नदीम की वालिदा का कहना है, कौम की दुआएं मेरे बेटे के साथ हैं। मेरा बेटा मुस्तकबिल में भी मेडल जीत कर मुल्क का नाम रोशन करेगा। अरशद नदीम ने सबके दिल जीत लिए। सदर, वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला समेत सियासी क़यादत की मुबारकबाद। आइंदा आलमी मुकाबलों के लिए भी नेक तमन्नाओं का इजहार। आसिफ अली जरदारी ने कहा है कि पूरी कौम को अरशद नदीम की कारकर्दगी पर फख्र है। शहबाज शरीफ ने कहा, अरशद नदीम की शानदार कारकर्दगी की बदौलत सब हिलाली परचम की शान बढ़ी। मोहसिन नकवी कहते हैं, अरशद नदीम पाकिस्तान का हीरो है और कौम इस कामयाबी पर बहुत खुश है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की भी कौमी हीरो अरशद नदीम को मुबारकबाद। पाकिस्तान और अमेरिका तिजारती टैरिफ में कमी के लिए मुज़ाकरात पर तैयार हो गए। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है, पाकिस्तानी वफ्द आइंदा हफ्ते वाशिंगटन आ रहा है। पाकिस्तान और भारत के साथ डील कर रहे हैं। दोनों मुल्कों की एटमी जंग रुकवाने पर फख्र है। पाकिस्तान और भारत को तिजारत का मशवरा दिया था। दोनों मुल्कों में जंग छिड़ी तो तिजारत में दिलचस्पी नहीं होगी। भारत में मुसलमानों पर रियासती सरपरस्ती में मजालिम। पाकिस्तान का भारत में इस्लामोफोबिया के बढ़ते वाक़यात पर इजहार तशवीश। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है, भारतीय हुकूमत तमाम शहरियों के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाए। मजहबी नफरत को सियासी मकासद के लिए हवा देना इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी है। भारत में रियासती सरपरस्ती और नफरत अंगेज़ बयानिया फौरी रोका जाए। बानी पीटीआई का हुकूमत मुखालिफ तहरीक शुरू करने का ऐलान। एहतजाजी तहरीक का मरकज इस्लामाबाद नहीं होगा। मुल्क भर में एहतजाजी तहरीक चलाएंगे। सेनेटर अली जफर की मीडिया से गुफ्तगू। कहते हैं, बानी ने कहा है, हमारे पास कोई रास्ता नहीं बचा, सड़कों पर आने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं। बानी तमाम हिदायत जेल से देंगे। सदर आसिफ अली जरदारी के लाहौर में डेरे पीपल्स पार्टी के अरकान पंजाब असम्बली की मुलाकात। अरकान ने इंतखाबी हलकों के अवामी मसाइल से आगाह किया। मुलाकात में गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर भी मौजूद थे।
غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کے خلاف آپریشن تیز کرنے کا فیصلہ۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت کاؤنٹر ٹیررزم کمیٹی اور ہارڈن دی اسٹیٹ کمیٹی اجلاس۔ محسن نقوی نے کہا نادرا ایگزٹ پوائنٹس پر لائیو ڈیٹا ویریفیکیشن کی سہولت فراہم کرے گا۔ تمام اداروں کو مل کر ون ڈاکومنٹ سسٹم کو مکمل طور پر نافذ کرنا ہوگا۔ بھکاری مافیا ملک کی بدنامی کا باعث بن رہا ہے، ان سے سختی سے نمٹا جائے۔ گداگری کو ناقابل ضمانت جرم قرار دینا ضروری ہے۔ پنجاب میں پہلی مرتبہ ہاؤسنگ سیکٹر کو ڈیجیٹلائز کرنے کا فیصلہ۔ این او سی فیسیں بھی آن لائن ادا ہوں گی۔ ہاؤسنگ سوسائٹی کی رجسٹریشن کے لیے غیر ضروری این سی او ختم کرنے کا حکم۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت خصوصی اجلاس۔ غیر قانونی ہاؤسنگ سوسائٹیز کو لیگلائز کرنے کے لیے کمیٹی بنانے پر اتفاق۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا فیض آباد انٹرچینج کا دورہ۔ وزیر داخلہ نے ٹریفک کے بہاؤ کا جائزہ لیا۔ ٹریفک کا مؤثر مینجمنٹ پلان تیار کرنے کی ہدایت۔ محسن نقوی نے کہا فیض آباد انٹرچینج اسلام آباد کا مین انٹری پوائنٹ ہے۔ انٹرچینج دیدہ زیب اور دلکش شاہکار ہونا چاہیے۔ ایل پی جی 4 روپے 63 پیسے فی کلو سستی۔ ایل پی جی کی نئی قیمت 240 روپے 53 پیسے کلو مقرر۔ گھریلو سلنڈر 54 روپے 60 پیسے کمی سے 2832 روپے کا ہو گیا۔ کمرشل سلنڈر کی قیمت 10,920 روپے پر آ گئی۔ ایل پی جی کی نئی قیمتوں کا اطلاق رات 12 بجے سے ہوگا۔ سندھ کا بجٹ 13 جون کو پیش کیا جائے گا۔ محکمہ خزانہ نے سمری وزیر اعلیٰ سندھ کو بھیج دی۔ نئے مالی سال کا بجٹ وزیر اعلیٰ سندھ خود پیش کریں گے۔ ملازمین کی تنخواہوں میں 15 سے 20% اضافے کا امکان۔ سندھ اسمبلی کا بجٹ اجلاس 12 جون کو طلب کیے جانے کا امکان ہے۔ اسرائیل نے غزہ کو صفحہ ہستی سے مٹانے کی دھمکی دے دی۔ اسرائیل نے حماس کو سخت الفاظ میں خبردار کر دیا۔ حماس مغویوں کی رہائی کے لیے پیش کردہ معاہدہ قبول کرے۔ معاہدہ قبول نہ کیا گیا تو غزہ کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا جائے گا۔ اسرائیل کی دھمکی۔ حماس نے غزہ سیز فائر اور یرغمالیوں کی رہائی کا امریکی منصوبہ مسترد کر دیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی ایلان مسک کے لیے اوول آفس میں الوداعی تقریب۔ ٹرمپ سے فرانسیسی صدر کی اہلیہ کے تھپڑ پر سوال سے اوول آفس میں کہہ کے صدر ٹرمپ سے صحافیوں نے فرانسیسی صدر کو تھپڑ پڑنے کی ویڈیو پر سوال کیا۔ یقینی بنائیں کہ ایسی صورتحال میں دروازے بند رہیں۔ ٹرمپ کا مسکراتے ہوئے مشورہ۔ تندرستی ہزار نعمت، تمباکو نوشی صحت کی بڑی دشمن۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں انسداد تمباکو نوشی کا دن منایا جا رہا ہے۔ سگریٹ نوشی سے پاکستان میں سالانہ 1,64,000 اموات رپورٹ ہوتی ہیں۔ صورتحال پر قابو پانے کے لیے فوری طور پر اضافی ٹیکس عائد کرنے کی تجویز دی گئی ہے۔ مویشی منڈیوں میں خوبصورت جانوروں کی بہار آ گئی۔ دمبے، بکرے، اونٹ اور کٹے توجہ کا مرکز بن گئے۔ مویشی منڈیوں میں خریداروں کا بھی رش پڑ گیا۔ کم قیمت پر خوبصورت اور تگڑے جانوروں کی تلاش شہریوں کا بڑا مشن بن گیا۔ یونیسیف کا پاکستان میں کم عمری کی شادیوں کے خاتمے کے لیے ویڈیو مہم کا آغاز۔ یونیسیف کی قومی سفیر برائے اطفال حقوق اداکارہ صبا قمر نے مہم میں مرکزی کردار ادا کیا۔ مہم کے دوران کم عمری کی شادیوں کے نوجوان لڑکیوں پر پڑنے والے منفی اثرات کو اجاگر کیا گیا۔ دل میں اتر جانے والی آواز کے مالک گلوکار اور اداکار عنایت حسین بھٹی کو مداحوں سے بچھڑے 26 سال بیت گئے۔ عنایت حسین بھٹی نے فلم، لوک موسیقی اور صوفیانہ کلام میں بھی اپنے فن کا لوحہ منوایا۔ Being under it's about improv. You almost shot me. Yeah, but I didn't. I thought it looked really good, man. Really good. I know, right? We're working to stop a weapon of mass destruction. They were just here. Hang on. One mistake, we're dead. Showtime. They don't play by a rule book. Why should we? I'll play this however you want to play it. If I'm going out, I'm going out saving something.
اور مشکوک قتل کی تحقیقات کے دوران خوفناک سازش کا پردہ فاش، لاکھوں لوگوں کی جان بچانے کے لیے ٹیم خفیہ مشن کا حصہ بن گئی۔ ایکشن تھرلر ہالی ووڈ سیریز کاؤنٹ ڈاؤن کا دھماکے دار ٹریلر ریلیز، فلم 25 جون کو ریلیز ہوگی۔